सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरुम मिन नूरिल्लाह। अम्मा बाद, आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सहरा में जंगलों में और बेअबा में पढ़ो, सहरा में जंगलों में और बेअबा में पढ़ो, मीनार गिर पड़े तो फिर मैदान में पढ़ो, मीनार गिर पड़े तो फिर मैदान में पढ़ो। ये बेखबर नजूमी हमें क्या बताएंगे, ये बेखबर नजूमी हमें क्या बताएंगे, कल होने वाला क्या है ये कुरान में पढ़ो। अस्सलामु अलैकुम, कैसे हैं आप सब लोग। अल्लाह पाक आप सब लोगों को अपनी रहमतों बरकतों के साए में जगह अता फरमाए, आपके और मेरे घर को खुशियों का गहवारा बनाए, आपके और मेरे घर के कमाने वालों की खैर करे, हम सब के घरों में बरकतें नाजिल फरमाए, रब्बुल आलमीन खात्मा बिल खैर करे और हम सबको मदीना और मक्का का दीदार नसीब फरमाए, जन्नतुल फिरदौस अता फरमाए, आमीन या रब्बुल आलमीन। इससे पहले की वीडियो में हमने हज़रत खबीब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की कब्र के बारे में जाना। आज की वीडियो में हम ग़ज़वा बनु नज़ीर के बारे में जानेंगे। चलें इंतज़ार नहीं करते, आगे बढ़ते हैं। हज़रत उम्मु बिन उमिया ज़मरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने कबीला बनु कलाब के जिन दो शख्सों को कत्ल कर दिया था और हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन दोनों का खून बहा अदा करने का ऐलान फरमा दिया, इसी मामला के मुताल्लिक़ गुफ्तगू करने के लिए हुज़ूर अक़दस सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कबीला बनु नज़ीर के यहूदियों के पास तशरीफ़ ले गए, क्योंकि इन यहूदियों से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुआहिदा था, मगर यहूदी दर हकीकत बहुत ही बदबातिन ज़हनियत वाली कौम है। मुआहिदा कर लेने के बावजूद इन खबूसों के दिलों में पैगम्बर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुश्मनी और अनाद की आग भरी हुई थी। हर चंद हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन बातिनों से अहले किताब होने की बिना पर अच्छा सलूक फरमाते थे, मगर ये लोग हमेशा इस्लाम की बीख कुनी और बानी इस्लाम की दुश्मनी में मसरूफ़ रहे। मुसलमानों से बुग़्ज़ व अनाद और कुफ़ार मुनाफिकीन से साज़बाज़ और इत्तेहाद, यही हमेशा इन गद्दारों का तर्ज़ अमल रहा। चुनांचे इस मौका पर जब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन यहूदियों के पास तशरीफ़ ले गए तो इन लोगों ने बज़ाहिर तो बड़े अखलाक का मुज़ाहिरा किया, मगर अंदरूनी तौर पर बड़ी ही खौफनाक साजिश और इंतहाई ख़तरनाक स्कीम का मंसूबा बना लिया। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, हज़रत उम्र फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हा व हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के साथ गए। यहूदियों ने इन सब हज़रात को एक दीवार के नीचे बड़े एहतराम के साथ बिठाया और आपस में ये मशवरा किया कि छत पर से एक बहुत ही बड़ा पत्थर इन हज़रात पर गिरा दें ताकि ये सब नाउज़ुबिल्लाह हलाक हो जाएं। चुनांचा उमर बिन हज्जाज इस मकसद के लिए छत के ऊपर चढ़ गया। मुहाफ़िज़ हकीकी परवरदिगार आलम अल्लाह जल्ले शानहू ने अपने हबीब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यहूदियों की इस नापाक साजिश से बज़रिया वही मतला फरमा दिया। इसलिए फ़ौरन ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ से उठकर चुपचाप अपने हमराइयों के साथ चले आए और मदीना तशरीफ़ लाकर सहाबा कराम को यहूदियों की साजिश से आगाह कर दिया और फरमाया, इन सारों मुहाजिरीन से मशवरा के बाद इन यहूदियों के पास कासिद भेज दिया और उनको कहा कि चूँकि तुम लोगों ने अपनी इस वसीसाकारी और कातलाना साजिश से मुआहिदा तोड़ दिया, इसलिए अब तुम लोगों को 10 दिन की मोहलत दी जाती है कि तुम इस मुद्दत में मदीना से निकल जाओ। इसके बाद जो शख्स भी तुम में से यहाँ पाया जाएगा वो कत्ल कर दिया जाएगा। शहनशाह आलम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान सुनकर बनु नज़ीर के यहूदी जलावत होने के लिए तैयार हो गए, मगर मुनाफिकों का सरदार अब्दुल्ला अपने अभी इन यहूदियों का हामी बन गया और उसने कहला भेजा कि तुम लोग हरगिज़ मदीना से ना निकलो, हम 2000 आदमियों से तुम्हारी मदद करने के लिए तैयार हैं। इसके अलावा बनु करीज़ा और बनु अतफ़ान यहूदियों के दो ताकतवर कबीले भी तुम्हारी मदद करेंगे। बनु नज़ीर के यहूदियों को जब इतना बड़ा सहारा मिल गया तो वो शेर हो गए और उन्होंने
حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خاتم النبیین کے پاس قلعہ بھیجا کہ ہم مدینہ چھوڑ کر نہیں جا سکتے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جو دل میں آئے کر لیجئے۔ بحوالہ مدارج جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 147۔ یہودیوں کے اس جواب کے بعد حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مسجد نبوی کی امامت حضرت ابن ام مکتوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سپرد فرما کر خود بنی نذیر کا قصد فرمایا اور ان یہودیوں کے قلعہ کا محاصرہ کر لیا۔ یہ محاصرہ 15 دن تک قائم رہا۔ قلعہ میں باہر سے ہر قسم کی سامان کا آنا جانا بند ہو گیا اور یہودی بالکل ہی محصور و مجبور ہو کر رہ گئے۔ اس موقع پر نہ تو منافقوں کا سردار عبداللہ بن ابی یہودیوں کی مدد کے لیے آیا، نہ بنو قریظہ اور نہ بنو اطفان نے کوئی مدد کی۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ نے ان دغا بازوں کے بارے میں ارشاد فرمایا کہ ترجمہ: ان لوگوں کی مثال شیطان جیسی ہے۔ جب اس نے آدمی سے کہا کہ تم کفر کرو، پھر جب اس نے کفر کیا تو بولا کہ میں تجھ سے الگ ہوں، میں اللہ سے ڈرتا ہوں جو سارے جہان کا پالنے والا ہے۔ یعنی جس طرح شیطان آدمی کو کفر پر ابھارتا ہے، لیکن جب آدمی شیطان کے ورگلانے سے کفر میں مبتلا ہو جاتا ہے تو شیطان چپکے سے کھسک کر پیچھے ہٹ جاتا ہے۔ اسی طرح منافقوں نے بنی نذیر کے یہودیوں کو شہ دے کر دلیر بنا دیا اور اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے لڑوا دیا۔ جب بنو نذیر کے یہودیوں کو جنگ کا سامنا ہوا تو منافق چھپ کر اپنے گھروں میں بیٹھ رہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قلعہ کا محاصرہ کیا اور ساتھ قلعہ کے آس پاس کھجوروں کے کچھ درختوں کو بھی کٹوا دیا، کیونکہ ممکن تھا کہ درختوں کے جھنڈ میں یہودی چھپ کر اسلام پر چھاپا مارتے اور جنگ میں مسلمانوں کو دشواری ہو جاتی۔ ان درختوں کو کاٹنے کے بارے میں مسلمانوں کے دو گروہ ہو گئے۔ کچھ لوگوں کا یہ خیال تھا کہ یہ درخت نہ کاٹے جائیں کیونکہ فتح کے بعد یہ سب درخت مال غنیمت بن جائیں گے اور مسلمان ان سے نفع اٹھائیں گے، اور کچھ لوگوں کا یہ کہنا تھا کہ درختوں کے جھنڈ کو کاٹ کر صاف کر دینے سے یہودیوں کی کمین گاہوں کو برباد کرنا، نقصان پہنچا کر غیظ و غضب میں ڈالنا مقصود ہے، لہٰذا ان درختوں کو کاٹ دینا ہی بہتر ہے۔ اس موقع پر سورہ حشر کی یہ آیت اتری۔ ترجمہ: جو درخت تم نے کاٹ دیا یا جن کو ان کی جڑوں پر قائم چھوڑ دیے، یہ سب اللہ کے حکم سے تھا تاکہ اللہ فاسقوں کو رسوا کرے۔ مطلب یہ ہے کہ مسلمان میں جو درخت کاٹنے والے ہیں ان کا عمل بھی درست ہے اور جو کاٹنا نہیں چاہتے وہ بھی ٹھیک کہتے ہیں، کیونکہ درختوں کو کاٹنا اور کچھ کو چھوڑ دینا یہ دونوں اللہ تعالیٰ کے حکم اور اس کی اجازت سے ہیں۔ بہرحال آخرکار محاصرہ سے تنگ آ کر بنو نذیر کے یہودی اس بات پر تیار ہو گئے کہ وہ اپنا اپنا مکان اور قلعہ چھوڑ کر اس شرط پر مدینہ سے باہر چلے جائیں گے جس قدر مال و اسباب وہ اونٹوں پر لے جا سکیں لے جائیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عالم دو جہاں خاتم النبیین نے یہودیوں کی اس شرط کو منظور فرما لیا۔ بنو نذیر کے سب یہودی 600 اونٹوں پر اپنا مال و سامان لاد کر ایک جلوس کی شکل میں گاتے بجاتے ہوئے مدینہ سے نکلے۔ کچھ تو خیبر چلے گئے اور زیادہ مقدار میں ملک شام جا کر عزرات اور اریحہ میں آباد ہو گئے۔ ان لوگوں کے چلے جانے کے بعد ان کے گھروں کے مسلمانوں نے جب تلاشی لی تو 50 لوہے کی ٹوپیاں، 50 زریں، 340 تلواریں نکلی جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قبضہ میں آئیں۔ باہوالہ زرقانی جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 79 تا 85۔ اللہ تعالیٰ نے بنو نذیر کے یہودیوں کی اس جلاوطنی کا ذکر قرآن مجید کی سورہ حشر میں اس طرح فرمایا کہ ترجمہ: اللہ وہی ہے جس نے کافر کتابیوں کو ان کے گھروں سے نکالا ان کے پہلے حشر کے لیے۔ اے مسلمانوں، تمہیں یہ گمان نہ تھا کہ وہ نکلیں گے اور وہ سمجھتے تھے کہ ان کے قلعے انہیں اللہ سے بچا لیں گے، تو اللہ کا حکم ان کے پاس آ گیا جہاں سے ان لوگوں کو گمان بھی نہ تھا، اور اس نے ان کے دلوں میں خوف ڈال دیا کہ وہ اپنے گھروں کو خود اپنے ہاتھوں سے اور مسلمانوں کے ہاتھوں سے ویران کرتے ہیں۔ تو عبرت پکڑو اے نگاہ والو۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ انشاءاللہ میرے آنے والے ویڈیو میں اب بدر صغریٰ کے بارے میں جانیں گے۔ میرے ساتھ اسی طرح بنے رہیں۔ میری ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبانا مت بھولیے گا تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ کو مل سکے۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔